अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है हसाम शाहिद और आप देख रहे हैं इन्फो क्रैकर। दोस्तों, तारीख में जो भी चीजें इजाद हुई उनके पीछे काफी स्ट्रगल और लंबी मेहनत मौजूद है, लेकिन कुछ ऐसी चीजें भी मौजूद हैं जो गलती से इजाद हुई। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम आपको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताएंगे जो गलती से इजाद हुई। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। माइक्रोवेव ओवन वर्ल्ड वार 2 के आसपास हादसाती तौर पर इजाद हुआ था। 1945 में एक अमेरिकन फिजिसिस्ट पर्सिस स्पेंसर एज अ साइंटिस्ट एक कंपनी के लिए काम करते थे। ये कंपनी, जिसका नाम रैथियन था, वर्ल्ड वार 2 में रडार ट्रांसमीटर्स बनाया करती थी जो कि जंग में इस्तेमाल होते थे। 1945 में एक दिन पर्सिस स्पेंसर इस कंपनी में एक्टिव रडार्स पर काम कर रहे थे और जब वो वेव्स पैदा करने वाले रडार के पास खड़े थे तो अचानक उन्होंने महसूस किया कि उनकी पॉकेट में मौजूद चॉकलेट बार पिघल गई। इस एक्सपेरिमेंट से स्पेंसर को अंदाजा हुआ कि माइक्रोवेव्स से चीजों को गर्म करने का काम लिया जा सकता है। सबसे पहले स्पेंसर ने अपने इजाद करदा माइक्रोवेव ओवन में पॉपकॉर्न बनाए। तो ये जो आज हम माइक्रोवेव ओवन यूज करते हैं, ये पर्सिस स्पेंसर की ही इजाद है। क्या आप जानते हैं कि ये मैचेस जो कि आग जलाने के काम आती हैं कैसे इजाद हुई? तो फ्रेंड्स, 1826 में एक इंग्लिश केमिस्ट जॉन वॉकर केमिकल्स को लकड़ी के तिनके से मिक्स कर रहे थे। जॉन वॉकर ने देखा कि ये केमिकल लकड़ी के तिनके पर चिपक गया है। इन्होंने इस स्टिक को साफ करने के लिए एक पेपर पर इसको रगड़ा जिस पर फास्फोरस था। जैसे ही इन्होंने ये किया तो देखा कि रगड़ने से इस तिनके को आग लग गई। उसी वक्त उनके दिमाग में ये ख्याल आया कि इसको आम इस्तेमाल में लाकर आसानी से आग जलाने के काम लाया जा सकता है। यूं ही मैच स्टिक्स पूरी दुनिया में जल्द ही फेमस हो गईं और आज भी बहुत मुफीद हैं। 1853 में फ्राइड पोटैटोज बहुत शौक से खाए जाते थे। न्यूयॉर्क के एक साराटोगा स्प्रिंग्स नामी रेस्टोरेंट में एक शेफ जॉर्ज क्रम फ्राइड पोटैटोज बनाया करते थे। इनको अपने एक कस्टमर से बहुत ज्यादा शिकायत मिलने लगी कि आपके आलू ठीक नहीं होते, ये काफी थिक होते हैं और क्रंची और साल्टी भी नहीं होते। 24 अगस्त 1853 के दिन जॉर्ज क्रम ने अपने इस कस्टमर को खुश करने के लिए आलू को बारीक बारीक काट कर तलना शुरू कर दिया और इन पर नमक छिड़ककर इसको पेश किए तो इसको ये बेहद पसंद आए। ये तरीका बहुत कारआमद साबित हुआ और इस तरह चिप्स खस्ता और मजेदार लगने लगे। उस दौर में ये साराटोगा चिप्स के नाम से मशहूर हो गए और आज भी जॉर्ज क्रम के बनाए हुए चिप्स पूरी दुनिया में बहुत शौक से खाए जाते हैं। दुनिया में शायद ही कोई ऐसी जगह हो जहां कोन आइसक्रीम ना खाई जाती हो। फ्रेंड्स, आप कोन आइसक्रीम तो बहुत शौक से खाते होंगे, लेकिन इसकी कोन बहुत अरसा बाद आइसक्रीम के साथ शामिल की गई। 1904 में एक अमेरिकन शहर एसटी लुइस में एक मेला लगा हुआ था जिसका नाम वर्ल्ड्स फेयर था। इस मेले में कुछ लोग खाने की चीजें भी बेच रहे थे। इन्हीं लोगों में एक आदमी जिसका नाम अर्नेस्ट ए हार्वी था क्रिस्पी वॉफल्स बेच रहा था जो आइसक्रीम के साथ मौजूद होती है। इस आदमी का ताल्लुक शान से था। हार्वी के साथ एक आदमी आइसक्रीम बेच रहा था। गर्मी शदीद थी और जल्द ही आइसक्रीम बेचने वाले के पास आइसक्रीम के लिए कप्स खत्म हो गए। हार्वी ने इसका हाल ये निकाला कि आइसक्रीम वाले को अपने वॉफल्स कोन की शक्ल में बेंड करके दे दिए ताकि वो इसमें आइसक्रीम डालकर लोगों को बेच सके। और ये पूरी वॉफल कॉर्न आइसक्रीम लोगों को बहुत पसंद आई और यूं आइसक्रीम कॉर्न इजाद हो गई जो आज पूरी दुनिया में बहुत शौक से खाई जाती है। फ्रेंड्स, एक यूएस इन्वेंटर चार्ल्स गुडईयर जो कि रबर को मजबूत बनाने के लिए अपनी लैब में तजर्बात कर रहे थे, लेकिन वो हर तजर्बे में नाकाम रहे। अब चार्ल्स गुडईयर तंग आकर रबर में मैग्नीशिया और सल्फ्यूरिक एसिड को मिला दिया, लेकिन वो फिर नाकाम रहे। इस बार नाकामी की वजह से वो किसी सोच में गुम थे और अचानक सल्फर का महलूल इनके हाथ से गिर गया। कुछ महलूल चूल्हे की गर्म सतह पर गिर गया और उस जगह से रबर मजबूत हो गई जो कि आज कार के टायर, फुटबॉल और बास्केटबॉल में भी इस्तेमाल होता है। फ्रेंड्स, टी बैग्स भी पूरी दुनिया में हर घर में इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन इनकी कहानी काफी दिलचस्प है। 1903 के आसपास एक आदमी जिसका नाम थॉमस सुलिवन था अमेरिका में चाय की पत्ती और कॉफी बेचा करता था। ये चाय की पत्ती के सैंपल्स कैंस में डालकर मुख्तलिफ दुकानों में भेजा करता था। एक दिन इसने सोचा कि कैंस में पत्ती डालकर भेजना काफी महंगा पड़ता है, तो इसने हाथ से बने छोटे छोटे सिल्क बैग्स में पत्ती डालकर भेजना शुरू कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता ये पत्ती के बने हुए सिल्क बैग्स मशहूर होना शुरू हो गए और ये टी बैग्स की शक्ल इख्तियार कर गए। थॉमस ने सोचा भी नहीं होगा कि ये अचानक से टी बैग्स इजाद कर देगा और आज जो हम टी बैग्स इस्तेमाल करते हैं उनमें दूसरी तरह का मटेरियल इस्तेमाल होता है और मॉडर्न टी बैग्स को विलियम हर्मनसन नामी आदमी ने इजाद किया था। फ्रेंड्स, आइस लॉलीज भी हम बहुत शौक से खाते हैं। इनको मशहूर आइसक्रीम ब्रांड्स भी बेचते हैं और ये गोला गंडा की शक्ल में भी बेची जाती है।
لیکن آئس لولیز بھی ایک 11 سالہ بچے کی ایجاد ہے۔ 1905 میں 11 سالہ بچہ فرینک اپرسن اپنے گھر کے بیک یارڈ میں لیمن سوڈا پاؤڈر کو پانی میں ایک سٹک کے ساتھ ملا کر کھیل رہا تھا۔ ان دنوں شدید سردی پڑ رہی تھی اور ٹیمپریچر مائنس میں تھا۔ اس بچے نے یہ سوڈا اور سٹک کو گلاس میں ہی چھوڑ دیا اور چلا گیا۔ رات کو یہ مکسچر شدید سردی سے فریز ہو گیا اور یہ پہلی آئس لولی ایجاد ہوئی۔ 18 سال بعد فرینک اپرسن نے امریکی ریاست کیلیفورنیا کے ایک بیچ پر اپنا یہ فروزن سوڈا واٹر بیچنا شروع کر دیا۔ اس کو اس دور میں پاپسیکلز کہا جاتا تھا۔ 1925 میں فرینک نے پاپسیکلز کے رائٹس نیو یارک کی ایک کمپنی جوئلوئے کو بیچ دیے اور یوں آئس لولیز یا پاپسیکلز پوری دنیا میں مشہور ہو گئیں۔ سیفٹی گلاس جدید دنیا کی حیران کن ایجاد ہے۔ اس سے انسان کی زندگی کو نقصان نہیں پہنچتا۔ عام طور پر گلاس پر کوئی بھی چوٹ لگے تو وہ ٹوٹ کر بکھر جاتا ہے۔ 1903 میں فرانس کے مشہور کیمسٹ ایڈورڈ بینڈیکرٹس اپنی لیبارٹری میں تجربات کر رہے تھے۔ تجربہ کرتے وقت وہ ایک شیشے کی ٹیوب گرا بیٹھے اور دیکھتے ہیں کہ یہ ٹیوب گر کر بکھری نہیں بلکہ اپنی اصل حالت میں موجود ہے۔ انہوں نے دیکھا کہ اس کے اندر کسی پچھلے تجربے والا محلول موجود تھا جس نے اس کو بکھرنے نہیں دیا۔ ایسے ہی آپ کی کار کی ونڈ سکرین کے اندر لیکوڈ ہوتا ہے جو ٹوٹنے کے بعد بھی شیشے کو بکھرنے نہیں دیتا۔ فرینڈز، 1886 میں اٹلانٹا کے ایک فارماسسٹ جوہن ایس پیمبرٹن نے کوکا کولا ایجاد کی تھی۔ جوہن ایس پیمبرٹن ایک فارماسسٹ تھے اور دوائیاں بنانے کا کام کرتے تھے۔ انہوں نے کئی ادویات ایجاد کی تھی لیکن ان کی کوئی دوائی بھی کامیاب نہ ہو سکی۔ جب امریکہ میں سول وار شروع ہوئی تو پیمبرٹن نے بھی اس جنگ میں حصہ لیا۔ یہ جب زخمی ہوا کرتے تھے تو یہ مورفین نامی ایک ڈرگ لیا کرتے تھے۔ جلد ہی یہ اس ڈرگ کے عادی ہو گئے۔ اپنی اس ایڈکشن کو ختم کرنے کے لیے پیمبرٹن نے کوکا اور کولا نٹس کو ملا کر ایک دوائی ایجاد کی اور یوں کوکا کولا کا سرپ ایجاد ہو گیا۔ پیمبرٹن نے اس کو برین ٹونک بنا کر بیچنا شروع کیا، لیکن ان دنوں مارکیٹ میں سوڈا ڈرنکس کی کافی ڈیمانڈ تھی اور یہ سرپ سوڈا ڈرنک کی شکل اختیار کر گیا۔ اپنے مرنے سے پہلے پیمبرٹن نے یہ فارمولا اٹلانٹا جارجیا کے ایک بزنس ٹائکون ایسا کینڈلر کو $1750 میں بیچ دیا اور ایسا کینڈلر نے ہی کوکا کولا کو پوری دنیا میں ایک سافٹ ڈرنک کے طور پر پھیلا دیا۔ 1895 کی بات ہے کہ ولہلم کانراڈ روئنٹگن جو کہ جرمنی کی ایک یونیورسٹی وارزبرگ میں پروفیسر تھے، انہوں نے حادثاتی طور پر ایکس رے دریافت کیا۔ ایک بار غلطی سے ان ریز کے سامنے ہاتھ رکھا تو انہیں فوٹوگرافک پلیٹ پر اپنے ہاتھ کا اندرونی عکس نظر آیا۔ انہوں نے نوٹ کیا کہ ریز ٹھوس اشیاء اور انسانی اجسام سے گزرتے جیسا عکس بناتی ہیں۔ آج ہم جسم کے اندر ہونے والی کسی بھی تبدیلی کو دیکھنے کے لیے ایکس ریز کا استعمال کرتے ہیں۔ تو فرینڈز، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ ہم نے آپ کو دکھائیں کچھ ایسی چیزیں جو حادثاتی طور پر ایجاد ہوئیں۔ ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کریں اور اگر آپ ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز فیوچر میں دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہماری ٹیم کی بھرپور کوشش ہوگی کہ نیکسٹ ویڈیو ایسی ہی دلچسپ بنائی جائے اور آپ تک پہنچائی جائے۔ اگلی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔